औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवा समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवा तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से नेक तमन्नाओं के साथ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकात। आप भी या कोई भी शख्स मर्द हो या औरत हो बहुत आसानी से ये चेक कर सकता है कि उस जगह पर जन्नात मौजूद हैं या नहीं हैं। देखिए, आप चाहे वज़ू से हों चाहे आप वज़ू से ना हों, अगर आप अपने घर के किसी कोने में हैं या आप किसी अनजान जगह गए हैं या आप किसी अनजान घर के कोने में गए हैं या आप अपने किसी अज़ीज़ और अक़रबा को विज़िट करने गए हैं और आप वहाँ खड़े हैं लेकिन आपके पैर में जूता नहीं होना चाहिए, या तो सॉक्स हो या नंगे पैर हो, आपका कांटेक्ट आपकी फीट का आपके पैर का फर्श पर ज़रूर होना चाहिए, इसके दरमियान में जूता नहीं होना चाहिए। तो जब भी आप वहाँ खड़े होंगे विद इन 30 सेकेंड्स टू 1 मिनट मैक्स, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट और कम से कम 30 सेकेंड्स के अंदर आपको वहाँ खड़े होने से इमीडिएटली पेशाब महसूस होगा। और यही नहीं कि सिर्फ पेशाब महसूस हो, अगर वहाँ 1 से ज़ायद या 2 या 3 या इससे भी ज़ायद जन्नात का जम गफ़ीर है या वहाँ उनकी नस्लें आबाद हैं, तो आपको इतना शदीद पेशाब महसूस होगा कि विद इन 5 मिनट्स अगर आप वॉशरूम या हाजत के लिए पेशाब के लिए नहीं जाएंगे तो शायद वो ख़ता भी हो सकता है। बताना ये चाह रहा हूँ कि अल्लाह पाक की बनाई हुई कोई चीज़, कोई अलामत भी बेकार नहीं है। हर चीज़ को शिरक बिदअत नहीं कहना चाहिए। ये किसी इंसान की बनाई हुई दुनिया नहीं है, मालिक ने बनाई है, उसने इसकी हर चीज़ को मानी खेज़ रखा है और कुरान में फरमा दिया है गौर करने वालों के लिए निशानियाँ हैं। सो अब जो जितना गौर करे उसके लिए उतनी निशानियाँ हैं। तो ये एक ऐसी सिग्निफिकेंस है कि अगर आपको ये पता हो तो बहुत आसानी से आप जज भी कर लेंगे, बहुत आसानी से आपको अंदाज़ा भी हो जाएगा, आप किसी को हर्ट भी नहीं करेंगे और आपको ख़ुद भी अपने बचत और अपने प्रिवेंशन का, अपनी सेफ्टी का एहसास हो जाएगा और आप वहाँ से विड्रॉ कर सकेंगे। जब मैं आपको ये बात बता रहा हूँ तो साथ में ये भी हदिया करता चलूँ कि इससे डरने और घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितनी इंसान की नॉलेज होगी वो उतना ही ज़्यादा इल्म वाला होगा और जितना ज़्यादा जो इल्म वाला होगा वो उतनी ज़्यादा एहतियात और उतने ज़्यादा फैज़ का हक़दार भी है। अंबिया, पैगम्बर, सालिहीन और सबसे बढ़कर आले रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम अलैहि वसल्लम, उनके दर्जात उनके इल्म के हिसाब से, उनके इम्तिहानात उनके इल्म के हिसाब से। अब आम इंसान की जितनी नॉलेज, जितना इल्म है, तो उसकी अल्लाह ने कंसेंसस और जजमेंट डे में क़यामत के दिन उसकी जो कॉन्सिक्वेंसेस है और अल्टीमेटली उसकी जो जुडिशरी है वो उसके इल्म के हिसाब से रखी है। तो जब आपको ये नॉलेज आ जाए कि ये किस चीज़ की इंस्टिंक्ट है, अलामत है, तो आपको वहाँ शोर मचाने की कोई ज़रूरत नहीं है। उन घर वालों को हरगिज़ परेशान ना करें जो उम्मे अबिया के स्टूडेंट्स हैं और जो आले रसूल अहले बैत से इश्क रखते हैं। वो बड़े तहम्मुल मिजाज होते हैं। मौला अली का इरशाद है, आप फरमाते हैं कि तहम्मुल मिजाजी बुज़दिली थोड़ी है, ये ज़िंदगी का एक नहायत अहम उसूल है। अगर कोई बेवकूफ़ी कर रहा है, अगर आपसे कोई बदतमीज़ी कर रहा है तो आप उसे इग्नोर कर रहे हैं। अल्टीमेटली इनडायरेक्टली आप अपनी खामोशी से उसको ये मैसेज कन्वे कर रहे हैं कि यू आर जस्ट अ पीस ऑफ इडियट, आई एम जस्ट ट्राइंग टू इग्नोर यू, कि तुम इडियट हो, बेवकूफ़ हो, मैं तुमसे कॉन्वर्सेशन जो है वो इग्नोर करना चाह रहा हूँ या चाह रही हूँ। तो तहम्मुल मिजाजी को अल्लाह ने ये टूल अता फरमाया है कि मोमिन जहाँ बुर्दबार होता है, एक मोमिना जहाँ बुर्दबार होती है, वो बहुत तहम्मुल मिजाज होते हैं। तो अगर आपको किसी घर में जाएं और ये महसूस हो तो बड़े तहम्मुल मिजाजी से काम लें। आइंदा वज़ू करके जाएं और वहाँ जाने से एहतियात करें। कुछ अरसे में आपको अंदाज़ा हो जाएगा अगर उन घर में प्रॉब्लम्स हैं तो यकीनन आपके वो जानने वाले रिश्तेदार आपसे ज़रूर वो चीज़ शेयर करेंगे, तो उनको प्रॉपरली गाइड कर दें कि वो प्रॉपर अमल का रुख करें। और अगर वो नेक सौले जन्नात हैं और तंग नहीं कर रहे हैं तो फिर भी पेशाब तो बहरहाल ज़रूर महसूस होगा, लेकिन उनको तंग नहीं करेंगे। तो बिला वजह किसी को अगर वो तंग नहीं कर रहा तो किसी को तंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह पाक हमें सोचने समझने की तौफीक दे।
اور امام زمانہ کا ظہور فرمائے بحق غازی یا غازی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دربار امام زادہ عبداللہ شاہ اللہ شاہ غادی سے خوش آمدید۔ وعلیکم السلام۔ بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کی بھائی سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی، تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے، نہ کوئی چیز لی گئی ہے۔ میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں۔ ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں، اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں، بائک پہ، کبھی کار میں، کبھی کسی چیز پہ۔ ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں۔ دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے۔ کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں، اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے۔ یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے پاس، ایک رات کی پریشانی ہوگی، اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی، دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے۔ 10 15 20 منٹ لگتے ہیں، باہر سے آؤ، فائل دو، آپ اپنی دوائی لو، انشاءاللہ چلے جائیں۔ اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ سارے کام اللہ یہاں سے بھائی جان کے پاس سے کرا رہا ہے۔ کو پتا ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر، یہاں تو ہندو بھی، عیسائی، کرسچن، دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے، اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا۔ بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں، وہ کرام ہے، دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے، ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے، یہ بتایا جائے۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہیں بھائی، کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی، اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں، لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے، اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے، صحیح طریقے سے بٹھایا، کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے۔ مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا۔ ماشاءاللہ بھائی جان کو اللہ زندگی دے، ترقی دے، اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے نا، جو سننے والے ہیں، ماشاءاللہ بھائی جان کے پاس آئیں، ہر چیز کا علاج ہے، آپ کو اتنا مزہ آ جائے گا کہ بس آپ کو میں کیا بتاؤں۔ پابندی کس وجہ سے لگا دی گئی بھائی؟ یہاں تو ہر قوم کا بندہ، ہر انسان ہے، عبداللہ شاہ غازی بابا ہے وہاں، یہاں تو کسی کی پابندی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، اور بھائی جان جیسے پہ اگر پابندی لگا دی تو لگائی کس نے بھائی؟ یہ مجھے بتائیں۔ بڑی بات ہے یار، جو اس نے اتنی بڑی بات کر دی، لگتا ہے وہ بھائی جان سے ملے نہیں ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا غازی، میرا نام مقدام غازی ہے، اور میں الحمدللہ دربار عبداللہ شاہ غازی پر پچھلے 10 سال سے الحمدللہ بھائی جان کے ساتھ خدمت میں ہوں، اور اس وقت میں شکاگو USA میں رہائش پذیر ہوں، میں خدمت میں ہوں، اور اس وقت بھی میں انشاءاللہ پاکستان میں خدمت کر رہا ہوں، اور ماشاءاللہ سے ہمارے مرشد بھائی جان کے ساتھ اور ان کا دربار عبداللہ شاہ غازی داخلہ ممنوع ہے، یہ سراسر غلط ہے، اور ہم اس کی پوری طرح سے مذمت کرتے ہیں۔ خدمت میں آتا ہوں، اور بھائی جان کے ساتھ یہاں پر ہم لوگ فی سبیل اللہ دوا الحمدللہ کوئی کسی قسم کا ہدیہ نہیں وصول کرتے، اور بھائی جان اور ہم سب علماء غازی فی سبیل اللہ لوگوں کو میڈیسن الحمدللہ دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر دوا اگلی دیں گے اسے، ہاں اتنا تو کر لیں گے شہزادے بھیا۔ آج آپ کو منتہا کو 4 مہینے کی دوا دے رہے ہیں۔ 4 مہینے کی دوا کیسے لینی ہے؟ ان کو بولا ہوا ہے نا، زیادہ مقدار میں پانی نہیں لینا۔ سرکار کے ذرا ڈائلسس بہتر ہوتا ہے پھر ہوگا۔ غازی بابا کے چشمے کا پانی لو، 1 چمچ پانی میں غازی بابا کی دوا کے 10 قطرے ڈلیں گے۔